बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ये रुकैया कारोबार के लिए है। अगर किसी शख्स का दुकान कारोबार बंद हो चुका है, बंदिश का मसला है, माली मुश्किलात हैं, रिज़्क़ के अंदर तंगदस्ती है, रिज़्क़ में बेबरकती का मसला है, इंशाअल्लाह ताला इसकी बरकत से माली मुश्किलात ख़त्म हो जाएंगी, रिज़्क़ की तंगदस्ती ख़त्म हो जाएगी और ख़जाना गैब से अल्लाह ताला रिज़्क़ अनायत फरमाएंगे जहाँ से आपका गुमान भी न होगा। बहुत ही मुजर्रब रुकैया है। इस रुकैया में सूरतुल वाक़िया की तिलावत की जाएगी। इसके बाद अल्लाह ताला के मुबारक नामों का ख़ास वजीफ़ा है, वो पढ़ा जाएगा। आप इस रुकैया को मुकम्मल सुने। दुआ है कि अल्लाह ताला हमारा ये रुकैया पढ़ना और सुनना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और जितने भी बहन भाई माली मुश्किलात का शिकार हैं, अल्लाह ताला अपने ख़जाना गैब से मदद फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा वक़अतिल वाक़िआ लैसा लिवक़अतिहा कासिबा ख़ाफ़िज़तुर राफ़िआ। इज़ा रुज्जतिल अर्ज़ु रज्जा वबुस्सतिल जिबालु बस्सा फ़कानत हबाअम मुंबस्सा वकुन्तुम अज़वाजन सलासा फ़अस्हाबुल मैमनति मा अस्हाबुल मैमना वअस्हाबुल मशअमति मा अस्हाबुल मशअमा वस्साबिकून अस्साबिकून उलाइकल मुक़र्रबून फ़ी जन्नातिन नईम। सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व क़लीलुम मिनल आखिरीन। अला सुरुरिम मौज़ूना मुत्तकीन अलैहा मुतक़ाबिलीन। यतूफ़ु अलैहिम विल्दानुम मुख़ल्लदून बिअक्वाबिन व अबारीक व कअसिम मिन मईन। ला युसद्दऊन अन्हा वला युनज़िफून व फ़ाकिहतिन मिम्मा यतख़य्यरून व लहमि तयरिन मिम्मा यश्तहून व हूरुन ईन कअम्सालिल लुअलुइल मकनून जज़ाअन बिमा कानू यअमलून। ला यस्मऊन फ़ीहा लगवन वला तअसीमा इल्ला क़ीलन सलामन सलामा। वअस्हाबुल यमीन मा अस्हाबुल यमीन। फ़ी सिदरिन मख़ज़ूद व तल्हिम मंज़ूद व ज़िल्लिम ममदूद व माइन मस्कूब व फ़ाकिहतिन कसीरा ला मक़तूअतिन व ला ममनूअ व फ़ुरुशिन मरफ़ूअ। इन्ना अंशअनाहुन्ना इंशाअ फ़जअलनाहुन्ना अबकारा उरुबन अतराबा लिअस्हाबिल यमीन। सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व सुल्लतुम मिनल आखिरीन। वअस्हाबुश शिमालि मा अस्हाबुश शिमाल। फ़ी समूमिन व हमीम व ज़िल्लिम मिन यहमूम ला बारिदिन वला करीम। इन्नहुम कानू क़ब्ल ज़ालिका मुतरफ़ीन व कानू युसिर्रून अलल हिन्सिल अज़ीम व कानू यक़ूलून इज़ा मितना व कुन्ना तुराबन व इज़ामन अइन्ना लमबऊसून अब आबाउनल अव्वलून। कुल इन्नल अव्वलीन वल आखिरीन लमजमूऊन इला मीक़ाति यौमिन मअलूम।
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتسلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله يا غني يا الله يا غني يا الله يا غني يا الله يا غني يا الله يا مغني يا الله يا مغني يا الله يا مغني يا الله يا مغني
يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العلي العظيم. آمين يا رب العالمين.